अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिलाखिर अशरफ गनी के गुब्बारे से हवा निकल गई। अशरफ गनी बमाए अपनी पूरी रियासती ज़मामे कार के बड़ी लाओ लश्कर और फ़ौज की आज लेट गया तालिबान के कदमों में जाकर। अब दुहाइयाँ दी जा रही हैं, दरख्वास्त की जा रही है दुनिया से, तालिबान के साथ हमारे मुज़ाकरात करवाओ। कल तक टून क्या था और आज क्या से क्या हो गए देखते देखते, इस पे भी बात करेंगे। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, गजनी के गवर्नर के ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगा है कि वो भी तालिबान के साथ मिला हुआ था। ये बड़ी दिलचस्प खबर है। आज शुरू अगर यहीं से ही हम कर लें कि क्या सूरत हाल है अफ़गानिस्तान के अंदर और आज क्यों ऐसा हुआ कि अशरफ गनी ने जो ट्राइका प्लस की मीटिंग्स हो रही थी दोहा के अंदर, वहाँ उसके हुकूमती एहलकार आज रोए और गिड़गड़ाए जाकर कतर वालों के आगे कि आप खुदारा हमारी मदद करें, सब कुछ हमारे हाथ से निकलता जा रहा है। बहुत अहम तरीन उनका जो एक स्ट्रेटजिक पॉइंट था, तालिबान जहां पायलट जो थे वो तरबियत हासिल करते थे, आज वो भी तालिबान के हत्थे लग गया है। बड़ी इंपॉर्टेंट ये डेवलपमेंट है, बल्कि यहीं से आपको मैं बताऊं, अखबार उर्दू इसको रिपोर्ट कर रहा है। अफगान पायलट्स का तरबियती मरकज़ तालिबान के कब्ज़े में, ईरान की सरहद पर वाक़ सूबा हेरात में स्ट्रेटजिक अहमियत के हामिल एयरफील्ड पर तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया। ये अफ़गानिस्तान में पायलट्स की तरबियत का सबसे बड़ा मरकज़ था। ये हालात हैं इस वक्त अशरफ गनी की फ़ौज के, और अशरफ गनी तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने के लिए आमादा हो गया है। कोई जो दबाव है वो तालिबान का वो नहीं सह सका। सिर्फ 7 दिन में 10 सूबे उसके हाथ से चले गए और सब कुछ उसका छिन गया। उसका जितनी भी रौनक थी, जितनी तकब्बर था, जो इल्ज़ाम तराशियाँ पाकिस्तान पे की जाती थी, अब जिन तालिबान पे गोलियां मारी जाती थी उनके साथ बैठकर मुज़ाकरात करेगा अशरफ गनी। पूरी दुनिया ने पहले तालिबान की हकीकत को तस्लीम किया, कतर ने किया, चाइना ने किया, रूस ने किया, अमेरिका ने उनके साथ मुआहिदा किया, लेकिन अशरफ गनी बज़िद था कि नहीं, अफ़गानिस्तान को अगर रूल करूँगा तो सिर्फ मैं करूँगा। आज वही अशरफ गनी बमाए अपने लाओ लश्कर के लेट गया तालिबान के कदमों में जाकर कि जिनको वो दहशतगर्द कहता था, अब उनके साथ टेबल पर बैठ के उनसे अपने इक़्तिदार की भीख मांग रहा है। ये खबर इसको बहुत सारे इदारे रिपोर्ट कर रहे हैं। अल जज़ीरा ने इसको रिपोर्ट किया कि अशरफ गनी की जो गवर्नमेंट है उसने तालिबान को ये कहा है कि आए बैठकर मुज़ाकरात करें, पावर शेयर करते हैं आपस में। और तालिबान इसको क्यों कबूल करेंगे जब तालिबान उनके पायलट्स को मार रहे हैं, जब तालिबान उनके जहाज़ कब्ज़े में ले रहे हैं, जब तालिबान 7 दिन में 10 सूबे उनके गंवा चुके हैं, उनके अपने हाथ में ले चुके हैं, तो फिर वो क्यों कबूल करेंगे? ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। बड़ी हैरान कुन खबरें आ रही हैं ये अफ़गानिस्तान की सरजमीन से, और ये आप इसको समझने की भी बात है नाजरीन। 3 लाख फौज है और 34 सूबे अफगानिस्तान के, और 3 लाख की जो फौज है वो क्या ऑपरेट कर रही है? अगर आप उस 3 लाख की फौज को हम डिवाइड कर लें 34 पे, तो 8,800 कुछ बनती है हाइपोथेटिकली एक सूबे के अंदर जो सिक्योरिटी है उनकी है, जो फौज है। और 10 सूबे पिछले 7 दिन में उनके हाथ से चले गए, तो यहाँ इसका मतलब है कि 1 लाख फौजियों ने तो यहीं सरेंडर कर लिया। बहुत सारा रकबा इससे पहले उनके पास था। तो कितनी बुरी तरह से अशरफ गनी एक्सपोज हुआ, उसकी रियासत एक्सपोज हुई, उसकी फौज एक्सपोज हुई, उसको जंग के दौरान अपना जो आर्मी चीफ था उसको तब्दील करना पड़ा। और अब आप मुझे ये बताएं कि वो अशरफ गनी जिसके 7 दिन में 10 सूबे उसके हाथ से चले गए, 10 सूबाई दारुल हुकूमतों का मतलब है सूबे चले जाना। सूबाई दारुल हुकूमत में हेड क्वार्टर्स होता है, पुलिस होती है, उसकी जो एजेंसीज होती हैं, बाकी जो दीगर जितना रियासती ज़िम्मामे कार होता है उस सूबे का, वो वहाँ से चलता है। वो अगर सूबा चला गया, सूबाई दारुल हुकूमत चला गया, तो इसका मतलब है वो सूबा भी चला गया उनके हाथ से। तो अब कैसे अशरफ गनी ये क्लेम कर सकता है कि वो अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है, जब 7 दिन में 10 सूबे गंवा के उसकी लेजिटिमेसी क्या रह जाती है, उसकी अखलाकी कुव्वत क्या रह जाती है? अब उस पर जब प्रेशर बढ़ने लगा तो बिल आखिर आज उसने ये तस्लीम किया कि भाई मुझे आप पावर का हिस्सा दे दो। अशरफ गनी को अपनी मौत बुनियादी तौर पर जो है वो नज़र आ रही है। आज एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई। पहले हमने आपको बताया था कि इतलात आ रही हैं कि दोस्तम का बेटा भी तालिबान ने पकड़ लिया है। अब खबरें ये कि दोस्तम का बेटा स्पेशल किसी जहाज़ में रात को बैठकर फ़रार हो गया है, और वह मज़ार शरीफ अपने बाप के पास कहीं ना कहीं पहुंचने में कामयाब हो गया। और उसकी जो फुटेजेस थी वो हमने देखी और बड़ी हैरान कुन है, बड़ी बुरी हालत हुई है दोस्तम की, लेकिन उसका बेटा जो है वो उसके पास पहुंच गया है।
اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ آپ کو خبر دیتے ہیں. یہ خبر ہے غزنی کے حوالے سے. غزنی وہ صوبہ ہے جو ابھی تک جہاں لڑائی چل رہی ہے، اطلاعات یہ کہ میکسیمم پورشن طالبان کے قبضے میں چلا گیا ہے. پہلے یہ بھی اطلاعات تھی کہ اشرف غنی نے کیوں اپنے آرمی چیف کو سیک کیا. اس کو ڈاؤٹ ہو گیا تھا اس کی لائلٹی پہ، اس کو ڈاؤٹ ہو گیا کہ یہ انیبل ہے، یہ اس قابل ہی نہیں ہے، یہ انیبل ہے، یہ اپنے لوگوں کو یا اپنی فوج کو جو ہے وہ پراپر طریقے سے کمانڈ نہیں کر سکتا. لیکن آج صورتحال ڈیفرنٹ ہے. آج وہی الزام غزنی کے گورنر پر لگ رہا ہے. غزنی یہ اخبار اردو رپورٹ کر رہا ہے. غزنی کے گورنر محمد داؤد لغمانی طالبان سے معاہدے کے بعد کابل کی طرف جاتے ہوئے ساتھیوں کے ہمراہ طالبان نے گورنر کو سرنڈر کے بعد ساتھیوں کے ہمراہ جانے کا راستہ دیا. غزنی کی صوبائی کونسل کے سربراہ رفیق ناصری نے لغمانی پر طالبان سے ملی بھگت کا الزام لگایا اور کہا کہ گورنر کی سرگرمیاں مشکوک تھیں. اب یہ کون الزام لگا رہا ہے؟ یہ وہاں کے لوکل لوگ اس پہ الزام لگا رہے ہیں. افغان فوجیوں اور پولیس اہلکاروں کو باقاعدہ سے تنخواہ نہیں ملتی. سب سے بڑا جو بلنڈر اشرف غنی کی گورنمنٹ کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ کیوں فوجی سرنڈر کر رہے ہیں، کیوں فوجی اسلحے سمیت، گاڑیوں سمیت، وردی سمیت جا کر طالبان کے آگے لیٹ رہے ہیں. اس کی کچھ وجوہات ہیں. اس کی وجوہات یہ کہ وہ فوجی یہ سمجھتے ہیں کہ اشرف غنی نے کل افغانستان چھوڑ دینا ہے. وہ فوجی یہ سمجھتے ہیں کہ رشید دوستم کہ ایک محل ادھر ہے تو 3-4 محل باہر بھی کسی ملک میں ہوں گے، وہ کل باہر چلا جائے گا. وہ فوجی یہ بھی سمجھتے ہیں کہ طالبان 20 سال سے لڑائی کر رہے ہیں، طالبان اسلامی نظام لانا چاہتے ہیں، اور بہت زیادہ لوگ، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہ مذہبی رجحانات کے حامل ہیں. تو اس لیے جب وہ اشرف غنی کی فوج اس کو پراپر سیلریز نہیں مل رہی، جب ان کو پراپر پروٹیکشن نہیں مل رہی، تو اس لیے ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ان کا مورال ڈاؤن ہے. افغان اردو کی خبر کہ افغان فوجیوں اور پولیس اہلکاروں کو باقاعدگی سے تنخواہ نہیں ملتی، مناسب خوراک، پانی، گولہ بارود اور اسلحہ فراہم نہیں کیا جاتا، سپلائی لائنز غیر فعال ہیں، ہتھیار، گولہ بارود اور دیگر سامان بلیک مارکیٹ میں فروخت ہو جاتا ہے، زیادہ تر حصہ طالبان تک پہنچ جاتا ہے. یہ کون لکھتے ہیں؟ امریکی جریدہ جو ہے وہ فورن پالیسی، یہ اس کی خبر ہے. اب آپ دیکھیں اشرف غنی کے پاس کیا آپشنز ہیں. اشرف غنی کے پاس سرنڈر کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ٹاکس ہیں یہ کامیاب ہوں گی. اس کی وجوہات ہیں، اس لیے کہ یہ ٹاکس اگر اس وقت ہوتی جب طالبان کے پاس کم پار تھی، جب طالبان کے پاس کم علاقے تھے، جب طالبان کی کم علاقوں پر جو ہے وہ سبقت تھی، تو شاید یہ ٹاکس کامیاب ہو جاتی. آج طالبان کا مورال ہائی ہے. آج طالبان میکسیمم حصہ فتح کر چکے ہیں. وہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ 85% پورشن افغانستان کا اس کے اوپر وہ ان کی اس وقت جو ہے وہ عمل داری ہے. تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اس اشرف غنی سے جس کے پاس جس کو اپنے آرمی چیف پہ اعتبار نہیں ہے، جس کی کوئی پاور ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ وہ مذاکرات کریں. لیکن اس اشرف غنی کے لیے صرف یہی پریشر نہیں ہے، ایک اور بڑا پریشر اس کے لیے ہے کہ بہت زیادہ جو ریفیوجیز ہیں، جو انٹرنلی ڈسپلیسڈ پیپل ہیں، وہ کابل کی طرف رخ کر رہے ہیں. تو چیزیں اس کے لیے دن بدن جو ہے وہ پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، دن بدن اس کے لیے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. تو اس صورتحال میں مجھے نہیں لگتا کہ طالبان اب مذاکرات کریں گے یا کوئی ایسی پیس ڈیل کریں گے، وہ بھی اشرف غنی کے ساتھ، اس کو اس انکلوسیو گورنمنٹ میں لانے کے لیے جس کی وہ بات کرتے ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.